बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं जमशेद अंसारी। नाजरीन आज 24 मार्च 2021 है और नाजरीन आज की इस वीडियो में कैप्टन सफदर के चंद बयानात मैं आप लोगों की खिदमत में पेश करने वाला हूं। उसके बाद उस पर मैं अपना तबसरा और तज्जिया ज़रूर आगे बढ़ाऊंगा। नाजरीन आगे बढ़ने से पहले ये याद रखिए कि कैप्टन सफदर के खिलाफ पेशावर हाई कोर्ट में 2 मुकदमात की समाअत हो रही है। एक केस जो कैप्टन सफदर पे है वो है आमदन से जायद असासाजात का केस, और दूसरा इश्तियाल अंगेज बयानात और रियासत के खिलाफ गद्दारी पे मबनी जो बयानात हैं उन हवालों से भी एक केस पेशावर हाई कोर्ट में उसकी समाअत बदस्तूर हो रही है। नाजरीन ये जो दूसरा केस है कि रियासत के खिलाफ गद्दारी का, उसमें कैप्टन सफदर साहब को जो है 5 अप्रैल तक अबूरी ज़मानत मिल चुकी है। जैसे ही उन्हें ज़मानत मिलती है तो उसके बाद वो चंद लोगों के साथ मिल के एक इंतहाई इश्तियाल अंगेज जो है वो तकरीर करते हैं। नाजरीन उस तकरीर में कैप्टन सफदर साहब ने क्या कहा वो पहले आप सुन लीजिए। वो कहते हैं कि तुम क्या समझते हो कि सारी ज़िंदगी तुम लेफ्टिनेंट जनरल रहोगे, मेरी तरह तुम रिटायर्ड हो जाओगे। ना मुश्किलें पैदा करो अपने दामाद के लिए। तुमने अगर मेरी इज्जत पे हाथ डाला, कसम खुदा की मैं तुम्हारे ऊपर बम बन के गिर जाऊंगा। यानी पाक फौज को वो मुखातिब हैं। जब कराची में ये रिहाइश पजीर थे एक होटल में, तो मरियम नवाज साहबा का जो कमरा होटल का तोड़ा गया था, तो उन्हीं वाक़यात का वो जिक्र कर रहे हैं कि अगर तुमने मेरी इज़्ज़त पे हाथ डाला तो खुदा की कसम मैं बम बन के तुम्हारे ऊपर गिर जाऊंगा। व्हाट डज़ दैट मीन? इसका मतलब ये है कि मैं तुम्हारे ऊपर खुदकुश हमला कर दूंगा। ये एक धमकी दी है कैप्टन सफदर ने जैसे ही 5 अप्रैल तक उनकी अबूरी ज़मानत मंजूर होती है। उसके बाद आगे चल के कहते हैं कि मेरे कमरे में ये घुसे, दरवाजे तोड़े, चादर और 4 दीवारी का तकद्दुस पामाल किया। अगर मैंने उन्हें छोड़ दिया तो मेरे जिस्म में आवान कौम का खून गर्दिश नहीं कर रहा होगा। मैं बगैरत हूँगा अगर मैंने उनसे अपनी बेइज्जती का बदला न लिया। यानी उसी वाक़े का वो तस्करा कर रहे हैं कि मैं आवान नहीं हूँगा अगर मैंने इनसे बदला न लिया, मैं बगैरत हूँगा अगर मैंने उनसे बदला न लिया। उसके बाद आगे चल के कैप्टन सफदर साहब कहते हैं कि आजकल के जो हमारे कायद हैं मौलाना फजल साहब, अल्फाज उनके ज़रा आप नाज़रीन मुलाहिज़ा कर लीजिए कि हमारे जो आजकल के कायद हैं मौलाना फजल साहब, ठीक है, हमें इधर उधर देखने की ज़रूरत नहीं है, इधर उधर भटकने की ज़रूरत नहीं है। हम भी मौलाना फजल साहब के साथ मिल के जो है वो कोर कमांडर पेशावर के घर के सामने धरना दे सकते हैं। नाजरीन इन अल्फाज पे अगर आप गौर कर लें कि हमारे आजकल के जो कायद हैं, यानी अब यूँ समझ लें कि अमलन कैप्टन सफदर साहब ने नवाज शरीफ से तो बगावत ही कर ली है, क्योंकि जब आप आजकल के कायद मौलाना फजल को तस्लीम कर रहे हैं तो इसका मतलब यही हुआ कि आपने अपनी तमाम तर उम्मीदें जो हैं अब वो मौलाना फजल साहब से वाबस्ता कर ली हैं, मौलाना फजल साहब से बांध ली हैं, और नवाज शरीफ से अमलन जो है आप मायूस हो चुके हैं। तो ये नवाज शरीफ के ख़िलाफ़ एक जो है ना अमलन एक बगावत का ऐलान ही मैं इसे समझता हूँ। इसके अलावा अगर आपके जहन में इसके कोई और मानी आते हैं तो आप ख़ुद उसका जो है ना इस्तिंबात कर सकते हैं। नाजरीन अब ये वो कैप्टन सफदर हैं जिन पे पेशावर में अंडों से हमला होता है, लेकिन क्या आप साबित कर सकते हैं कि मरियम नवाज साहिबा ने जो है ना इनके हक़ में कोई ट्वीट की हो या मरियम नवाज साहिबा ने डीपी पे इनकी कोई तस्वीर लगाई हो? बिल्कुल आप साबित नहीं कर सकते। इसके अलावा ये वो शख्स हैं जिन्होंने खुद कहा था कि नून लीग वाले कभी मुझे सिक्योरिटी पे लगा देते हैं,
کبھی نعروں پہ لگا دیتے ہیں اور کبھی مجھے ڈرائیور بنا دیتے ہیں، ٹھیک ہے، اس طرح کے بیانات دیے ہیں۔ تو مطلب اگر مریم نواز صاحبہ کے لیے جس طرح کیپٹن صفدر کی رگ حمیت جو ہے وہ بھڑک اٹھی ہے، ٹھیک ہے، کہ میں خدا کی قسم کھاؤں گا، میں بم بن کے آپ کے اوپر گر جاؤں گا، میرے اندر آوانوں کا خون نہیں ہوگا اگر میں نے آپ سے اپنی بے عزتی کا بدلہ نہ لیا، ٹھیک ہے۔ تو جس طرح ان کی رگ حمیت بھڑک چکی ہے، تو مریم نواز کو اس بات کی پرواہ کیوں نہیں ہوتی کہ ان کے شوہر کو کبھی ڈرائیور بنا دیا جاتا ہے، کبھی سیکیورٹی پہ لگایا جاتا ہے، کبھی نعروں پہ لگا دیا جاتا ہے۔ آخر مریم نواز کو بھی تو ان کی جو ہے نا اس کا احساس ہونا چاہیے کہ میرے ہسبینڈ سے جو ہے کیا کام لیے جا رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ یک طرفہ کہانی تو مجھے لگ رہی ہے، یا پھر شاید یہ ہے کہ پاناما جے آئی ٹی کے دوران، پاناما جے آئی ٹی جب بنائی گئی تھی پاناما کیس کے دوران، تو جب کیپٹن صفدر پیش ہوئے تھے تو انہوں نے خود کہا تھا کہ مجھے 1500 ریال جو ہے ماہوار تنخواہ شریف خاندان کی طرف سے ملتی ہے۔ شاید اس قسم کے بیانات جو ہیں وہ اسی تنخواہ کو حلال کرنے کے لیے ہوں، ٹھیک ہے، وگرنہ تو کوئی اور معنی سمجھ میں نہیں آتی، کیونکہ مریم نواز صاحبہ کی طرف سے کیپٹن صفدر کے حوالے سے کبھی اس طرح کا جو ہے نا فرم سٹینڈ جو ہے، سٹانس اور موقف کبھی بھی سامنے نہیں آیا کہ جو شخص خود اپنی زبان سے الفاظ ادا کرتا ہو کہ مجھے کبھی سیکیورٹی، کبھی ڈرائیور اور کبھی نعروں پہ لگا دیا جاتا ہے۔ تو بہرحال ریاستی اداروں کو جو ہے نا ان ایکشن اب آنا چاہیے۔ فضل الرحمان صاحب کے حوالے سے بھی میں 2-3 مہینے پہلے اس قسم کے ان کے جو بیانات ہیں، اشتعال انگیز بیانات میں نقل کر چکا ہوں۔ ایک شخص جس کو ریاست کے خلاف غداری کے مقدمات میں 5 اپریل تک عبوری ضمانت ملتی ہے اور اس کے بعد باہر آ کر وہ اس سے بھی زیادہ جو ہے نا غداری اور اشتعال انگیز تقاریر کرنے پہ آ جاتے ہیں، تو وہ ظاہر ہے پھر ایسے ہی ہوگا جب آپ کی طرف سے رعایات ملتی ہوں، ضمانت در ضمانت ملتی ہوں اور کوئی مؤثر اقدام ان کے خلاف نہیں اٹھایا جاتا، کوئی فیصلہ نہیں کیا جاتا، تو پھر ایسے لوگوں کو شہ مل جاتی ہے اور وہ اور بھی چوڑے ہو جاتے ہیں اور اس طرح کے اشتعال انگیز تقاریر کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ ریاستی رٹ کی کمزوری ہے، یہ عدالتی نظام کی یہ کمزوری ہے۔ خدا کیا بتاؤں آپ کو، کون سے قصے سناؤں آپ کو کہ کن کن غریبوں کو کن کن کیسز کے اندر جو ہے نا جیلوں میں ڈالا گیا ہے، کن کن کیسز میں ڈالا گیا ہے، ٹھیک ہے۔ رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں، انسان کا جو دل ہے وہ دہل جاتا ہے کہ غریبوں کے ساتھ کیا سلوک کیا جاتا ہے، اور ان لوگوں کے خلاف کوئی ایکشن لینے والا کوئی نہیں ہوتا، ٹھیک ہے۔ ہم جیسا آدمی کوئی بھی خدا نہ خواستہ کوئی معمولی سی وہ بھی کر لیں تو آپ دیکھ لیں کہ کیا جو ہے نا ریاست کس طرح ان ایکشن آتی ہے۔ ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ مجھے اپنی دعاؤں میں خصوصی طور پہ یاد رکھیے گا۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو، ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین یا رب العالمین۔ آج کے لیے ناظرین اتنا ہی۔ پاکستان زندہ باد۔